बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। पंजम क्लास तमाम तालिबात कैसी हैं? अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सब खैरियत से हों। आज का हमारा लेक्चर बहुत ही दिलचस्प और मालूमाती लेक्चर है। इसमें हम ज़मीन, सितारों, सैयारों और चाँद के मुतालिक पढ़ेंगे। इसलिए आपने तमाम रीडिंग और अहम पॉइंट्स जो है वो ध्यान से सुनने हैं और उन्हें याद भी करना है। जी, शुरू करते हैं। सबसे पहले आप करेंगी, मज़मून करेंगी। वो है चिड़ियाघर की सैर और सबक है हमारी कायनात। मज़मून आपने अपनी कंदीली अदब से करना है और इसमें जितने भी मुश्किल अल्फाज आएंगे, जैसे इसमें है काफ़ी मुश्किल जानवरों के नाम हैं, उनकी आपने रफ़ मश्क कर लेनी है ताकि आप जब मज़मून लिखें तो आप कोई उसमें गलती ना कर सकें। जी, उसके बाद हम सबक का आगाज़ करते हैं। हमारी कायनात है, इसमें सबसे पहले अल्फाज के मायने करेंगे। ये फ़रहंग में से अल्फाज लिए गए हैं। पहला लफ्ज़ है हरारत, मायने है गर्मी या जोश। दोदिया, दूध के रंग का या सफ़ेद। कुदरत, फितरत, ताकत या अल्लाह ताला की शान। इन तीनों में से आपको ये एक मायने याद कर लें। अगला लफ्ज़ कायनात, दुनिया या जहान। मदार, गर्दिश की जगह या दायरा। मुनक्किस, शुआ, जो लौट कर आई हो या उल्टा। महवर, फ़र्ज़ी हद या जिसके गिर्द सैयारा गर्दिश करता है। और आखिरी लफ्ज़ है निज़ाम, सिलसिला या तरतीब। आपने ये तमाम मायने जो हैं वो याद कर लेने। और फिर है इमला का पैराग्राफ है। आप लोगों ने इमला ज़ुबानी लिखनी होती है, मगर मश्क के लिए आप 2 दफ़ा 3 दफ़ा रफ़ मश्क या रफ़ प्रैक्टिस कर लें और उसके बाद एक दफ़ा आप अपनी नोटबुक पर इसकी इमला लिखेंगी। इसका पैरा सुन लें एक बार। रात को सना की नज़र जब आसमान पर पड़ी तो सितारे खूब चमक रहे थे। सना कुछ देर तक उन सितारों को देखती रही, फिर उसने अपने अब्बू से पूछा, अब्बू जान, ये सितारे रात ही को क्यों चमकते हैं? अब्बू जान ने सना के सवाल पे मुस्कुराते हुए कहा, बेटी, सितारे तो दिन में भी चमकते हैं। सना ने हैरान होकर पूछा, लेकिन अब्बू जान, दिन में तो सितारे दिखाई नहीं देते। अब्बू ने कहा, दिन के वक्त सूरज की तेज़ रोशनी में हमें सितारे नज़र नहीं आते। यहाँ तक आपने इमला की मश्क कर लेनी है। जी, अज़ीज़ तालिबात, ये हमारा सबक है हमारी कायनात। इसकी हम बाकायदा अब करेंगे, पढ़ाई करेंगे। आप अपनी मेरी किताब में सफ़ा नंबर 56 पर खोलें और जो भी मुश्किल अल्फाज मैं बताऊंगी उनके मायने जो है वो आपने साथ साथ लिखते जाना है। रात को सना की नज़र जब आसमान पर पड़ी तो सितारे खूब चमक रहे थे। सना कुछ देर उन सितारों को देखती रही, फिर उसने अपने अब्बू से पूछा, अब्बू जान, ये सितारे रात ही को क्यों चमकते हैं? अब्बू जान ने सना के सवाल पे मुस्कुराते हुए कहा, बेटी, सितारे तो दिन में भी चमकते हैं। सना ने हैरान होकर पूछा, लेकिन अब्बू जान, दिन में तो सितारे दिखाई नहीं देते। अब्बू ने कहा, दिन के वक्त सूरज की तेज़ रोशनी में हमें सितारे नज़र नहीं आते। यानी दिन को चूँकि बहुत ज़्यादा रोशनी होती है, इस वजह से सितारे तो होते हैं मगर नज़र नहीं आते। सना ने फिर पूछा, अब्बू जान, ये सूरज रात को कहाँ चला जाता है? अब्बू जान ने बताया, देखो बेटी, सूरज तो कहीं नहीं जाता, अलबत्ता हमारी ज़मीन जब उसके गिर्द चक्कर लगाती है तो ज़मीन का जो हिस्सा सूरज के सामने आ जाता है वहाँ सूरज की रोशनी पड़ने से दिन हो जाता है। यानी ज़मीन का जो हिस्सा सूरज के सामने आएगा तो उस हिस्से में जो है वो दिन होगा, और इसी तरह ज़मीन का जो आधा हिस्सा सूरज के सामने नहीं आता वहाँ रोशनी नहीं पहुँच पाती, इसलिए उस हिस्से में रात हो जाती है। सना बोली, अच्छा अब्बू जान, रात के वक्त चाँद भी तो सितारों की तरह चमकता है, फिर ये उनसे इतना बड़ा क्यों नज़र आता है? अब्बू ने सना के पास बैठते हुए कहा, गोया हमारी बेटी आज कायनात के बारे में जानना चाहती है। सुनो बेटी, चाँद हमारी ज़मीन के बहुत नज़दीक। अब आपका अगला सफ़ा है, सफ़ा नंबर 57। हमारी ज़मीन के बहुत नज़दीक यानी पास होने की वजह से बड़ा दिखाई देता है।
جبکہ ستارے زمین سے بہت زیادہ فاصلے پر ہوتے ہیں، فاصلے پر یعنی دور ہوتے ہیں، اسی وجہ سے یہ روشنی کے چھوٹے چھوٹے نقطے دکھائی دیتے ہیں۔ اصل میں ستارے چاند سے اور خود ہماری زمین سے کئی گنا بڑے ہوتے ہیں، یعنی جو ستارے ہیں وہ چاند سے بھی اور ہماری زمین سے بھی بڑے ہیں۔ ہماری زمین ایک سیارہ ہے۔ سیارہ کا مطلب ہے کہ کسی ستارے کے گرد جو گردش کرنے والا اجرام فلکی ہے اس کو سیارہ کہتے ہیں، اور چاند اس کا ایک ذیلی سیارہ ہے۔ ذیلی کا مطلب ہے اس کا ماتحت سیارہ ہے۔ چاند کا قطر زمین کے قطر کا 1/4 ہے۔ قطر کہتے ہیں دائرے کے مرکز سے گزرنے والا خط یا خط مستقیم، اور سورج زمین سے کئی گنا بڑا ہے، جبکہ ستارے سیاروں سے جسامت میں بہت بڑے ہوتے ہیں اور خود روشنی اور حرارت پیدا کرتے ہیں۔ سیاروں کی اپنی روشنی نہیں ہوتی، بلکہ وہ ستاروں سے روشنی لے کر چمکتے ہیں، جیسے ہماری زمین اور چاند سورج سے روشنی حاصل کرتے اور چمکتے ہیں۔ اس کے علاوہ سیارے مسلسل اپنے مدار کا مطلب ہے گردش کی جگہ، یعنی مدار میں گردش کرتے رہتے ہیں، گھومتے رہتے ہیں۔ ہماری زمین سورج کے گرد اپنے مدار میں ہر وقت گھومتی رہتی ہے، یعنی زمین جو ہے سورج کے گرد گھومتی ہے اور اپنا ایک چکر تقریباً 365 دنوں میں مکمل کرتی ہے۔ 365 دن یعنی ایک سال میں مکمل کرتی ہے۔ یہ ایک شمسی سال کہلاتا ہے۔ شمسی کا مطلب ہے سورج سے متعلق۔ اسی طرح چاند بھی ہماری زمین کے گرد چکر لگاتا رہتا ہے، یعنی جو چاند ہے وہ ہماری زمین کے گرد چکر لگاتا ہے اور تقریباً 29 دن میں اپنا ایک چکر مکمل کرتا ہے۔ چاند کی روشنی کے گردش کے مطابق 12 مہینوں میں ایک قمری سال مکمل ہوتا ہے۔ قمری کا مطلب ہے چاند سے متعلق۔ اگلا پیرا ہے، چاند سورج کی روشنی کو منعکس کر کے زمین تک پہنچاتا ہے۔ منعکس کا مطلب ہے الٹا۔ گردش کے دوران چاند کے جتنے حصے پر سورج کی روشنی پڑتی ہے ہمیں چاند کی اتنی ہی شکل دکھائی دیتی ہے، اسی لیے چاند کبھی چھوٹا اور کبھی بڑا دکھائی دیتا ہے۔ اگلا پیرا، 14 دن بعد چاند مکمل روشن ہو جاتا ہے۔ پہلی تاریخ کے چاند کو ہلال اور 14ویں کے چاند کو بدر کہتے ہیں، یعنی جو پہلی تاریخ کا ہوگا چاند کی تاریخ کے مطابق اس چاند کو ہلال کہیں گے، اور جو 14 تاریخ کا چاند ہوگا اس کو بدر کہیں گے۔ اگلا پیرا ہے، ثنا کو یہ سب بہت دلچسپ لگ رہا تھا اور وہ بہت غور سے ابو کی باتیں سن رہی تھی۔ ابو نے مزید بتایا کہ سورج کے گرد اور بھی کئی سیارے اور سیارچے محو گردش رہتے ہیں۔ محو گردش، گھومنے میں مصروف چھوٹے چھوٹے فلکی اجسام سیارچے کہلاتے ہیں۔ سیارچے کا مطلب ہے چھوٹے سیارے، جن کے متعلق کہا جاتا ہے کہ وہ سینکڑوں سال پہلے پھٹ جانے والے کسی ستارے کے حصے ہیں۔ سورج سیاروں، ذیلی سیاروں اور سیارچوں کے ساتھ مل کر ایک نظام بناتا ہے جو نظام شمسی کہلاتا ہے، یعنی سورج کا نظام، اور سورج اس نظام شمسی کا مرکز ہے۔ یعنی نظام شمسی میں سورج ہوگا، سیارے، ذیلی سیارے اور سیارچے، اور ان سب سے مل کر ایک نظام بنے گا جو نظام شمسی کہلائے گا۔ اگلا پیرا ہے، ہماری کائنات میں سورج کی طرح بڑے بڑے ستاروں کے بھی نظام موجود ہیں۔ اربوں خربوں ستاروں سے مل کر ایک کہکشاں بنتی ہے۔ کہکشاں کہتے ہیں ستاروں کے جھرمٹ کو۔ اس کائنات یعنی اس دنیا میں کروڑوں اربوں کہکشائیں ہیں جو ہماری نظر سے اوجھل یعنی دور ہیں، چھپی ہوئی ہیں، نظر نہیں آتی۔ ثنا نے یہ سن کر کہا، ابو، اللہ تعالیٰ نے تو یہ کائنات بہت وسیع بنائی ہے، یعنی بہت بڑی بنائی ہے۔ ابو نے خوش ہو کر کہا، بالکل بیٹی، اسی سے ہمیں اللہ تعالیٰ کی قدرت یعنی طاقت کا اندازہ ہوتا ہے۔ جی، یہاں پہ ہماری ریڈنگ مکمل ہو گئی ہے اور امید ہے آپ کو ریڈنگ کی بھی سمجھ آ گئی ہوگی
اور سارے یونٹ کی بھی. تو اب آپ نے خود بھی ریڈنگ کرنی ہے، معنی یاد کر لینے ہیں اور مضمون کو بھی یاد کرنا ہے، اور اس کے ساتھ املا کا جو پیراگراف ہے اس کو لکھنا ہے. اور اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.